बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक दिलचस्प टेक्निक आज आपसे मैं अर्ज़ करने जा रहा हूँ। और ये जो है कि देखें, हम कई काम ऐसे करते हैं रोज़ाना, कई काम ऐसे करते हैं कि हमें पछताना पड़ता है और हम गोया कि अपने रूल्स को भी वायोलेट कर रहे होते हैं। ऐसे रूल्स जो हमने अपनी ज़ात के लिए बनाए हैं, ऐसे कवानीन जो हमने अपनी ज़ात के लिए बनाए हैं, हम उनको तोड़ते हैं और फिर बाद में पछताते रहते हैं। और कई जगहों पे तो रूल बना हुआ नहीं होता हमारा अपना, लेकिन फिर भी कुछ ऐसा हम करते हैं जज्बात में आके, अपनी ग्रेटिफिकेशन के लिए, अपने खुशी के लिए, कि लीटर आन हमें बहुत पछताना पड़ता है। हम अपने ऊपर कह लें कि वो करते हैं, गुस्सा करते हैं और गिल्ट फीलिंग्स होती हैं और लैक ऑफ कॉन्फिडेंस होता है। हमारे एतमाद के अंदर कमी आती है, एहसास से नदामत, गिल्ट फीलिंग्स होती हैं, शर्मिंदगी होती है और नुकसान तो होता ही है। अब सवाल ये है कि क्या ऐसी सूरत हाल से, इस तरह के काम करने से हम अपने आप को बचा सकते हैं? कैन वी प्रोटेक्ट आवर सेल्फ फ्रॉम दिस वन? दैट इज़ समथिंग गोइंग टू बी डिबेटेड अपॉन इन टुडेज़ टॉक। आज हमने इस पे गौर करना है, इस पे हमने आज बात करनी है। और बहुत सिंपल सी बात करूँगा ताकि उस पर आसानी से अमल किया जा सके। इतनी आसानी तो, बिल्कुल आसानी तो नहीं होती, एफ़र्ट करनी पड़ती है, स्ट्रगल करनी पड़ती है, मेहनत करनी पड़ती है। लेकिन इस सब कुछ के बावजूद भी अगर टेक्निक का फक़दान हो तो फिर ज़ाहिर है कि फिर बात बनती नहीं है। ये भी एक जुज़्व लाज़िम है, ये भी एक एसेंशियल इंग्रेडिएंट है। तो मैं अर्ज़ करूं कि देखिएगा, अगर हम कोई काम करते हैं इस तरह का कि जो हमें लीटर आ, जिसका हमें हो कि यार मुझे नहीं करना चाहिए था, तो हम करते क्यों हैं? वाई वी डू दैट? हम अपनी वक्ती तस्कीन के लिए करते हैं, टेम्पोरेरी ग्रेटिफिकेशन के लिए हम करते हैं। और ये जो हमारी टेम्पोरेरी खुशी होती है, यकीनन बाद में इसने परेशानी के अंदर, गिल्ट के अंदर बदलना होता है, तब्दील होना होता है। हम अपने आप को सिर्फ एक बात बताते रहें, बार बार बताते रहें, 10 टाइम्स बताते रहें कि जी देखिए, मुझे बाद में पछताना पड़ेगा, अफसोस होगा, एतमाद में कमी आएगी, अपने आप को मैं कोसूँगा, बुरा भला कहूँगा, किसी को पता लगेगा तो भी बहुत बुरा होगा। तो ये इस तरफ अपना जो फोकस है वो शिफ्ट कर लें। एक जो होती है ना मोमेंट्री ग्रेटिफिकेशन जो होती है, जो लम्हाती खुशी है, वहाँ से तवज्जो हटा के अपनी तवज्जो इस एक नुक्ते के ऊपर मरकूज़ कर लें। और अगर जो पहला नुक्ता है, मोमेंट्री जो लम्हाती खुशी वाला जो एक फोकस है और एक जो टारगेट है, जितनी देर हमारी तवज्जो उस पर रहेगी, इतनी देर हमारे जज्बात के अंदर इर्ताश आता रहेगा, एक स्टोक आता रहेगा, जलती पे तेल डालने वाला काम होता रहेगा। हम मोर और मोर, ज़्यादा से ज़्यादा मोटिवेट होते रहेंगे उस गलत काम के लिए कि को अब इसकी चूँकि बहुत सारी अक़साम हैं, उसकी तफसील में जाने के लिए ज़रूरत इसलिए भी नहीं है कि लोग समझ गए हैं, आप समझ गए हैं। तो भाई बात ये है, कोई भी हो, वो कोई भी बेशुमार उसकी अक़साम है। देर आर मैनी, यानी खाने पीने की चीज़ों से लेकर कहाँ से कहाँ तक, गुस्से के आलम में लेके ये थे ये। तो भाई सारी बातें जो हैं, मुझे अपना फोकस जो है वो शिफ्ट कर लेना है। और फोकस अपना शिफ्ट मोमेंट्री ग्रेटिफिकेशन, गुस्सा निकालने वाली बात है, कोई और लुत्फ़ और प्लेयर वाली बात है, कुछ भी है, वहाँ से तवज्जो उठा के मुझे अपनी तवज्जो इस पर मरकूज़ कर लेनी है कि भाई इसके लेटर आन मेरे इसके बारे में एहसासात, जज्बात क्या होने हैं,
مجھے کتنی تکلیف اور ٹربل اور پریشانی کا جو ہے سامنا کرنا پڑنا ہے، کتنی مجھے میری یہ بے عزتی ممکنہ طور پہ ہو سکتی ہے، وغیرہ وغیرہ وغیرہ۔ گویا کہ ہم نے اپنی توجہ جو ہے وہ لمحاتی اثرات سے ہٹا کے جو اس کے لانگ ٹرم اثرات ہیں، ہم نے اس پہ اپنی توجہ شفٹ کر لی اور مرکوز کر لی، اور پھر ہم نے اپنا فوکس ادھر ہی رکھنا ہے، اپنی توجہ ادھر ہی رکھنی ہے، اور جتنی دیر ہم اپنی توجہ اس پہ رکھیں گے، آپ یقین کیجئے گا وہی بات کہ جس بات کے لیے ہم وقتی طور پہ بہت پریپیئرڈ تھے، ہم بہت ہی تیار تھے کہ میں اب اس خوشی کو حاصل کرنے جا رہا ہوں، تو پھر ہم اس سے ہٹ جائیں گے۔ ہاں، اپنے آپ کو یہ بھی بتانا ہے کہ اگر لیٹر آن فرض کر لیں کہ میں محسوس کروں کہ بھائی نہیں، دیر واز نتھنگ بیڈ ان دیٹ، کوئی ایسی بات نہیں ہے کہ جو مجھے لیٹر آن میرے پچھتاوے کا سبب بنے، تو میں آئی ول بی پرووائڈنگ دس تھنگ ٹو مائی سیلف، میں اپنے آپ کو موقع دوں گا کہ جی میں یہ کام کر سکوں۔ ہاں، لیکن اس میں ایک اور بات جو اس سے بھی زیادہ اہمیت کی حامل ہے، وہ بات کیا ہے؟ دیکھیے، اگر فرض کر لیں اس کا کوئی نقصان بھی نہیں ہوتا، تو بھی ایٹ لیسٹ مجھے ایک بہت بڑا ریوارڈ اس کا ملنے والا ہے، اور وہ بہت بڑا ریوارڈ کیا ہے؟ وہ میری ول پاور کا، میری قوت ارادی کا جو ڈیولپ ہونا ہے، اور جو اس کا اسٹرینگتھن ہونا ہے، اور اس کی وجہ سے مجھے جو ملنے والا جو کانفیڈنس ہے، یہ اس طرف اپنی توجہ جو ہے وہ مبذول کرا لیں۔ آپ یقین کیجئے گا ہم بالکل جو ہے ہمارا بالکل ہی ہم بدل جائیں گے، وی ول بی اے ڈفرینٹ پرسن، اور وی ول بی ایکٹنگ ان کوائٹ اے وائز مینر۔ ایک بہت ہی پھر ہم دور اندیش انسان کی طرح ہم ایکٹ کر رہے ہوں گے، ہم ایک بہت ہی دانا اور کول مائنڈڈ انسان کی طرح ہم ایکٹ کر رہے ہوں گے، اور یقیناً یہ بات ہمارے بہترین مفاد کے اندر ہے، میرے اور آپ کے بہترین مفاد کے اندر ہے۔ لہٰذا ہم آج سے یہ دو چیزیں جو ہیں ہم اپنے ذہن کے اندر رکھیں گے، ایک جو بعد میں ہونے والے اثرات ہیں، توجہ ساری اس پہ رکھنا، اور دوسرا اس ایک بات کو سمجھنا کہ دیکھیے یہاں سے اگر اف اٹ آل آئی کنٹرول مائی سیلف ہیئر، میں یہاں پہ اپنے آپ کو کنٹرول کرتا ہوں، تو آئی ول بی ڈیولپنگ کوائٹ لاٹ آف ول پاور، میری جو ول پاور ہے، قوت ارادی ہے، میری جو ڈٹرمنیشن ہے، میرا جو کہہ لیں کہ دھن کا پکا ہونا، جو بھی اس کو کہہ لیں، تو وہ میرے اندر آئے گا، اور یقیناً وہ ایک بہت بڑا ریوارڈ ہے، اور مجھے اس کے بہت سارے بینیفٹ ملنے والے ہیں۔ تو یہ وہ اس طرف ہم اپنی توجہ رکھیں گے تو انشاءاللہ بہت ڈفرینٹ بہتر صورتحال